तमाम देखने, सुनने और समझने वालों को रौनक गिल का सलाम पेश हो। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वक्त में आपको मेरी जानिब से वीडियोस मिलती रहें। आज सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तानी शोबिज़ और ड्रामा इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाली एक्ट्रेस हीरा मानी के हवाले से, जिन्होंने गुज़श्ता चंद रोज़ पहले सोशल मीडिया पर अपने बेटे के साथ तस्वीर शेयर की और उन तस्वीर में वो बगैर मेकअप के थी। जैसे ही हीरा मानी ने तस्वीर शेयर की तो उनकी तस्वीर शेयर करने के बाद, जिसमें वो बगैर मेकअप के हैं, सोशल मीडिया सार्फिन ने उन पर इनकी तस्वीर पर मजाक और कमेंट्स करना शुरू कर दिए और मुख्तलिफ किस्म की राय देना शुरू कर दी। उनमें से चंद कमेंट्स आपको पढ़ के बताता हूँ। पहला जो है, एक यूज़र जो है सारफ, वो ये कह रहा है ये भी अपने आप को खूबसूरत कहती हैं। वहीं पर एक दूसरा कमेंट है बेरंग लोग। तीसरा कमेंट एक किया जाता है, उसमें है बिना मेकअप के तो मैं आपसे ज़्यादा प्यारी हूँ, मैं बिला वजह ही अपने आप को अंडर एस्टिमेट करती हूँ। एक और सारफ कमेंट करता है आई थिंक रात को ज़्यादा सिगरेट पी ली थी। यानी जैसे ही उन्होंने अपनी बगैर मेकअप की तस्वीर वहाँ पे शेयर की तो लोगों ने कमेंट्स करना शुरू कर दिए, और कुछ इस तरह के कमेंट थे, क्योंकि नॉर्मली जितने भी शोबिज़ स्टार्स हैं या ड्रामा एक्टर्स या फिल्मी एक्टर्स हैं, वो नॉर्मली जब मीडिया पर या सोशल मीडिया पर आते हैं तो वो मेकअप का इस्तेमाल करते हैं, मेकअप के साथ आते हैं। तो मेकअप के बगैर और मेकअप वाली पिक्चर्स में एक बहुत ज़्यादा डिफरेंस पाया जाता है। तो जब हीरा मानी ने अपने बगैर मेकअप वाली तस्वीर शेयर की तो उनको काफ़ी चीज़ें, इस तरह की चीज़ें देखने कमेंट्स पढ़ने को मिले, और उनकी सोशल मीडिया पोस्ट पर बहुत से इस तरह के कमेंट्स किए गए। अब इसमें लिखना यह है कि हीरा मानी इस हवाले से कोई अपना बयान, वजाहती बयान या कोई कमेंट्स देती हैं, कोई वीडियो शेयर करती हैं या नहीं, क्योंकि पहले भी बहुत सारे मामलात में हीरा मानी जो है वो अक्सर खबरों की जीनत बनी रहती हैं। इसके बाद दूसरी आज की स्टोरी है पुलिस की रेड के हवाले से, जो कि कसूर के इलाके मुस्तफाबाद में एक फार्म हाउस में जारी डांस पार्टी पर मारी गई। इसमें SHO और उनकी टीम ने एक डांस पार्टी जारी थी फार्म हाउस पर, वहाँ पर रेड मारी और वहाँ पर मौजूद तकरीबन 25 मर्द हजरात को और 30 लड़कियों को गिरफ्तार कर लिया, और उसके बाद उनकी वीडियो भी बनाई गई, और ये भी जो है दावा किया गया कि इनके पास से शराब की बोतलें, नशावर और दीगर अशिया जो हैं वो बरामद हुई हैं। इसके बाद उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया, और मुकदमा दर्ज करने के बाद उनको अगले दिन अदालत में पेश किया गया। लेकिन यहाँ पर केस ने एक ड्रामाई मोड़ तब इख्तियार किया जब अदालत की जानिब से जो है तमाम 55 जो गिरफ्तार अफराद थे, जिनमें लड़कियां और लड़के शामिल थे, उनको मुकदमा से डिस्चार्ज कर दिया गया, और बल्कि जो DPO कसूर हैं उनसे जो है इस हवाले से रिपोर्ट भी तलब की गई। अब निदा जावेद नामी खातून हैं जो कि उस डांस पार्टी में इनवाइटेड थी, और वो वहाँ पहुँची भी। वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और व्लॉगर हैं। वो अपनी इस हवाले से जो है कहानी बयान करती हैं और बताती हैं कि सारे मामलात किस तरह चल रहे थे, किस तरीके से उनको अरेस्ट किया गया, और अपनी सारी स्टोरी बयान करती हैं। ये आप वीडियो देखें। मैं निदा जावेद एंड आई एम हियर टुडे टू डिस्कस एक बहुत इंपॉर्टेंट वाकया जो कि कसूर में पेश आया, जो हमारे रिलेटेड था, जो इंटरनेट पे पूरी वीडियो सर्कुलेट कर रही है। इसके बारे में मुझे कुछ डिस्कस करना था, जो कि कुछ हकायक हैं जो आप सबको पता होने चाहिए। वो ये था कि हमें एक इवेंट का इनविटेशन आया, एक ऑफिशियल इनविटेशन था, हम सब वहाँ पे, हम लोगों ने शिरकत की। जैसे ही हम लोग उस इवेंट पे पहुंचे हैं, वहाँ पे पुलिस आ गई, और अभी हम उस इवेंट के अंदर दाखिल भी नहीं हुए थे, और पुलिस ने हमें कहा कि आप अपनी गाड़ियों में, हमारी पुलिस की गाड़ियों में बैठ जाएं। उन्होंने कहा कि आपके पास से असला और आपके पास से शराब और डिफरेंट ड्रग्स का शिकायत हुई है। तो उन्होंने हमारी सर्च करना शुरू कर दिया, गाड़ियां सर्च की। बाद में पुलिस ने हमें सर्च करना शुरू किया, और हम लोगों ने लेडी कांस्टेबल्स की डिमांड की, और वो लोग देर से आई। कुछ पुलिस ऑफिसर्स थोड़ा सा रूड हो रहे थे, उनका लहजा थोड़ा सा खराब हो रहा था, कुछ अल्फाज उनके मुंह से गलत नहीं कर रहे थे। और खैर बहरहाल हम वहां से थाने में हमें ले जाया गया हमारी मर्जी के खिलाफ। वहां जाके हम लोगों की चंद तस्वीर उतारी गई, जिनमें कुछ लड़कियां कंफर्टेबल भी नहीं थी कि वो अपना चेहरा शो करें, और उनको बड़ा जोर जबरदस्ती के साथ ये कहा गया कि अपना मास्क उतारें, अपना चेहरा दिखाएं मीडिया को, और डरा धमका के ये वीडियो हमारी मर्जी के खिलाफ बनाई गई, जो कि एक जुर्म है।
اور اس ویڈیو کو مس یوز کر کے انٹرنیٹ پہ لگایا گیا کہ ہم لوگ کے پاس سے منشیات اور ڈرگز اور اس طرح کی چیزیں ملی ہیں، جس کی بیس پہ انہوں نے ہمیں پکڑا ہے، جو کہ بالکل غلط تھا. ہمارے پاس سے کوئی بھی چیز اویلیبل نہیں ہوئی، ہم لوگوں نے کوئی ڈرگس نہیں کیے ہوئے تھے. ہم لوگ ایک آفیشیل انوائٹ پہ گئے تھے اور ہمیں وہاں پہ بغیر کسی وجہ کے کیپچر کر کے جیل میں لے گئے. وہاں پہ جب ویڈیو کا ایک سیپریٹ میٹر تھا، اب جب ہمیں جج کے سامنے پیش کیا گیا تو وہاں پہ ان سے کوئی بھی ڈرگس اویلیبل نہیں ہوئے. انہوں نے کوئی ڈرگس شو نہیں کیے. نارملی پولیس کے پاس جب بھی وہ کوئی سرچ کرتے ہیں تو وہاں پہ جو بھی ڈرگس ملتے ہیں تو وہ نارملی شو کیس کرتے ہیں کہ یہ ہمیں ڈرگس ملے ہیں، یہ ہمیں اسلحہ یہاں سے ملا ہے، یہ چیز ہمیں یہاں سے ملی ہے. لیکن کسی نے کوئی ڈرگس، کوئی اسلحہ، کوئی چیز کوئی بھی شو نہیں کیا. سو دیٹ مینس کہ ان کے پاس ایسی کوئی چیز ملی ہی نہیں. سیکنڈ، یہ جو ویڈیو انٹرنیٹ پہ وائرل کی گئی ہے، یہ لوگوں کی مرضی کے خلاف ان کے بارے میں غلط بیانات لکھ کے وائرل کی گئی ہے اور یہ بہت زیادہ ٹرینڈ کر رہی ہے اس ٹائم پہ. آپ کسی بھی لڑکی کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، ایک مرد حضرات جو ہیں وہ بدتمیزی نہیں کر سکتے. آپ ان کی مرضی کے خلاف ان کی تصاویر نہیں لے سکتے، آپ وہ اسپریڈ نہیں کر سکتے غلط انفارمیشن کے ساتھ. اس سے صرف نہ کہ لڑکیاں، لڑکے بھی مینٹلی اور ایموشنلی پریشرائز ہو کے ان لوگوں کی جابس جا رہی ہیں، وہ لوگ پریشان ہو رہے ہیں، ان کی فیملی میں ایشوز کریٹ ہو رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ جو اس کے اوپر انفارمیشن لکھی گئی ہے وہ غلط ہے. بغیر کوئی کرائم پروف ہوئے انہوں نے وہ بات اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے اور بغیر اسٹیٹمنٹ پروف ہوئے وہ اس چیز کو میڈیا پہ اس طرح سے اسپریڈ کیا گیا کہ جیسے ہم ملزم ہیں. ہم ملزم نہیں تھے، ہم لوگ باعزت بری ہوئے وہاں سے. کسی کا کوئی قصور نہیں تھا. یہاں پہ میں کسی کو بھی پوائنٹ آؤٹ نہیں کر رہی کہ کسی ایک بندے کا قصور تھا یا فلاں بندے کا قصور تھا. بس ایک مس انڈرسٹوڈ سا ایونٹ تھا جو کہ ان کو بھی مس انفارمیشن ملی اور انہوں نے ہمارے ساتھ اس بیسس پہ مس کنڈکٹ کیا. ٹھیک ہے، تو ایز اے گرل جو لڑکیاں باہر نکلتی ہیں، کام کرتی ہیں اور جو گھروں سے باہر جاتی ہیں کسی بھی کام کے تحت، ان کے ساتھ جو مرد حضرات اس طریقے سے بدتمیزی کرتے ہیں یا ان کو تنگ کرتے ہیں، ان کے پیرنٹس نے ان پہ اور پابندیاں لگا دیتے ہیں. پھر وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، وہ کام نہیں کر سکتی. تو اس کی وجہ سے جو سوسائٹی ہے وہ اتنا پریشر کر دیتی ہے کہ ایک لڑکی وہاں پہ آ کے پس جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں یہاں پہ اپنی لائف گیو اپ کریں. سو بہت سی لڑکیاں اس ٹائم پہ مینٹلی پریشرائزڈ ہیں. آپ بس یہ سوچیں کہ اگر یہ انسیڈنٹ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، جو کہ حقیقت بھی نہیں تھی، اور وہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، اگر وہ آپ کے ساتھ ہوتا، اگر وہ آپ کے گھر میں آپ کی ماں، بہن، بیٹی کے ساتھ ہوتا تو آپ کیا برداشت کرتے؟ ان کے چہرے پہ پراپر لائٹ شو کر کے دکھایا گیا کہ یہ چہرے ہیں، زور زبردستی کے ساتھ، جو کہ لافلی رانگ ہے. اس کے بارے میں ایکشن لیا جاتا ہے اور لیا گیا بھی ہے. لیکن میں بس یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جو یہ انسیڈنٹ آیا یہ بہت غلط تھا اور فار دا نیکسٹ ٹائم ایسا انسیڈنٹ نہیں آنا چاہیے. تھینک یو. ویل، آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے نجا جاوید جو ویلاگر ہیں انہوں نے اپنے ساری اسٹوری کو بیان کیا کہ کس طریقے سے ان کو وہ انوائٹڈ تھیں، کس طریقے سے پولیس نے ان کو گرفتار کیا اور کس طریقے سے آگے تمام چیزیں کنٹینیو رہیں. ویل، اب جو تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ جو عدالت نے برہمی کا اظہار کیا ہے کہ کس طریقے سے خواتین کی ان کی اجازت کے بغیر اور ان کے بال کھینچ کر ان کو زبردستی ان کی ویڈیوز بنائی گئیں. اور اس کے علاوہ اطلاعات ہیں کہ ایس ایچ او مصطفیٰ آباد کو جو ہے، جنہوں نے وہاں پر ریڈ کی تھی اپنی ٹیم کے ساتھ، ان کو جو ہے سسپینڈ کر دیا گیا ہے جو اعلیٰ حکام کی جانب سے، اور ان کے اس رویے کو پر معافی بھی مانگی گئی ہے. ویل، اس طرح کے واقعات جو اکثر ہوتے رہتے ہیں، جس میں اکثر پولیس اور اکثر ریڈ کرتی ہے، معاملات کرتی ہے اور اس کے بعد چیزیں کچھ اور نکلتی ہیں. ویل، ہمیں اور ہمارے معاشرے میں ان چیزوں کی بہتری کی بہت ضرورت ہے کہ ایک اصول ہونا چاہیے، ایک طریقہ کار ہونا چاہیے، ایک جو ہے پروسیس ہونا چاہیے جس کے تھرو یہ ساری کارروائیاں ہونی چاہیے. ویل، ایک بار پھر سے یاد کرواتا چلوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو میری جانب سے اسی طریقے سے اپڈیٹس ملتی رہیں. اور جڑے رہیے گا آنے والے مزید یوٹیوب ورلڈ کے حوالے سے جو تفصیلات ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. تھینک یو.